बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, सवाबी जलसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हो गया अब बाकायदा तौर पर। अब ये सूरत हाल इतनी ख़तरनाक होती चली जा रही है, आज यूँ लगा कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुकम्मल लीडरशिप आज स्टेज पर नज़र आई, आवाम भी थी, आज पंडाल भरा हुआ था और सड़कें जिस तरह से आज बंद कर दी गई, उससे नज़र आया कि निज़ाम जो है वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। इस वक्त कैदी नंबर 804 ने बाकायदा तौर पर इस निज़ाम को अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। अब निज़ाम के पास कोई ऑप्शन नहीं है। अब आवाम की अदालत में कप्तान ने बॉल फेंक दी है। मैं कुछ बड़ी अहम खबरें लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ जनाब। सवाबी जलसे के बाद जो है वो ड्राइंग रूम की जो सूरत हाल है, यानी कि जहाँ पर फैसले होते हैं, जहाँ पर ताकतवर बैठते हैं, चीज़ों को एनालाइज करते हैं, वहाँ पर सूरत हाल इंतहाई ख़राब है। मैं आपको इस्लामाबाद से कुछ गैर मामूली खबरें जो है वो देने जा रहा हूँ। आज का दिन बड़ा अहम है और इस ड्राइंग रूम्स में इस क्या चल रहा है। और फिर इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को भी बड़ा अहम तरीन पैगाम पहुँचा दिया है। खान साहब की जानिब से जो इस वक्त पैगाम पहुँचाया गया है, उससे बहुत कुछ अखज़ करने की कोशिश हम करेंगे कि इमरान खान साहब ने इस वक्त ये पैगाम क्यों कर पहुँचाया, क्या पैगाम पहुँचाया और उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो हो सकते हैं। और सवाबी जलसे के बाद अब ताकतवर क्या करेंगे, इमरान खान क्या करेगा, ये बड़ी अहम चीज़ है। आप यूँ कह लें कि अडयाला जेल का और पिंडी का इस वक्त हॉटलाइन के ऊपर रब्ता जारी है और इस रब्ते की तमाम तफसीलात आपके सामने रखूंगा। और कप्तान ने आज किश्तियाँ जलाने का फैसला कर लिया है। लाशें गिरा दो, मार दो, गोलियां चला दो, लेकिन अब आवाम सड़कों पर निकलेगी। ये बड़े अहम तरीन ऐलानात हैं। और पिंडी ने भी खान को एक बड़ी धमकी दी है। पिंडी की जानिब से क्या धमकी दी गई है कि अगर इमरान सड़कों पर आ गया, उसकी पार्टी सड़कों पर आ गई, तो पिंडी क्या करने जा रहा है। तो उस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज बहुत बड़ा क्राउड। सबसे अहम बात कि पीटीए के लोगों से एक चीज़ जो है वो आवाम उन पर तनकीद कर रही थी, उनसे गिला कर रही थी कि लीडरशिप जो है वो गायब होती है। लेकिन आज बाकायदा तौर पर सवाबी जलसे में सब लाइन हाजिर थे। इमरान खान के ऐलान के बाद फिर सारे आज बाहर निकले। हमाद अजहर, सलमान अकरम राजा, शेख वकास अकरम, बैरिस्टर गौहर, अली अमीन गंडापुर, सब ने कहा कि जनाब हम कफन सर पर बांध कर निकल गए हैं। अब इमरान खान कहेगा तो वापस आएंगे, अब हम वापस नहीं आएंगे। ये बड़ा कैटेगोरिकली पैगाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहुंचा दिया है। आज हुआ ये कि सवाबी के जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन ने अमरीकी झंडा जो है वो लहराना शुरू कर दिया। अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन नहीं था, वो एक नामालूम शख्स था और वो बाकायदा तौर पर कुछ साजिशें कर रहा था। और साजिश ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अमेरिका के कहने पर ये सारा कुछ कर रही है। डोनाल्ड ट्रंप आ गए हैं तो ये सारा कुछ है। अब आप अंदाज़ा करें इस जलसे को सबूताज करने के लिए कुछ अंदर लोग मौजूद थे। आज कुछ भी बड़ा हो सकता था, खुदा ना खास्ता कुछ बड़ा मिसएडवेंचर कर सकते थे, जैसे कोटा के अंदर धमाका करवा दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस जलसे में ये लोग भेज कर ये पैगाम पहुँचाया गया कि अगर आप बाहर निकलेंगे तो फिर हम भी बहुत कुछ कर सकते हैं। अभी तो हमने अमरीकी झंडा लहरवा दिया आपके जलसे के अंदर, तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुन नहीं था, बल्कि वो कोई और शख्स था जो नामालूम आप जिसको कह रहे। तो ये एक जो है आज हमें देखने को मिला। अब जनाब सलमान अकरम राजा साहब ने क्या कहा। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं उन्होंने कहा कि सब कौम को बता दो। इमरान खान ने पैगाम पहुंचा दिया कि मेरी कौम को बता दो, अब खड़ा होना होगा, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है और मुल्क की सड़कें तुम्हारी मुंतजिर हैं, ऐसा नहीं करोगे तो चुन चुन कर मारे जाओगे। ये इमरान खान का पैगाम है कि अब सड़कों के ऊपर इंकलाब लो, अब सड़कें भागो, लोगों को घरों से बाहर निकलें, अब इनफ इज इनफ, बहुत कुछ हो गया, हमने सब्र का पैमाना हमारा लिबरेज हो गया है। ये सलमान अकरम राजा ने इमरान खान का पैगाम पहुंचा दिया है। फिर बैरिस्टर गौहर, चेयरमैन पीटीआई, वो कहते हैं कि हम जो है वो अमेरिका के तलबगार नहीं हैं, इमरान खान अपनी ताकत के साथ जेल से बाहर निकलेगा, अवाम उनको जेल से बाहर निकलवाएगी। ये पैगाम पहुंचा दिया है कि अगर कोई समझता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आएगा और इमरान खान को जेल से रिहा करवा देगा, आपकी गलत फहमी है, हम किसी के सामने सरेंडर नहीं करेंगे। ये एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पैगाम पहुंचाया। असद कैसर ने कहा कि इस कौम को फाशिस्ट हुकूमत के खिलाफ निकलना होगा, अब कोई ऑप्शन बाकी नहीं है। उमर अयूब साहब, उन्होंने कहा कि सर पर कफन बांध लो। ये तो उन्होंने जनाब वो कश्तियाँ जला दी हैं कि सर पर कफन बांध लो। शेख वकास अकरम साहब ने कहा कि इमरान खान की राही के लिए अपना खून बहा देंगे, लाशें गिरा देंगे, मारना है मार दो, जान से मारना है मार दो। धमकियां जो आप दे रहे हैं आप वो भी करके देख लें। आपने बहुत तशद्दुद, जुल्म, बर्बरियत पहले भी की, अब भी करके देख लें। अब हम खून बहा देंगे, इमरान खान को जेल से बाहर निकलवा कर ही दम लेंगे। ये जो है वो सारी ये स्ट्रैटेजी थी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। कौम इंतजार कर रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना लाएमल का ऐलान करेगी, धरना कब होगा,
اسلام آباد میں اس کا کب جو ہے وہ رخ کیا جائے گا؟ تو اب جناب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ کشتیاں جلانے کا فیصلہ جو ہے وہ ہو چکا ہے. پنڈی جو ہے سڑکوں پر لاشیں، اور پھر پنڈی کیا کرے گا یہ بھی آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. دیکھیں جناب گنڈا پور صاحب جو ہیں، علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ کے پی کے، انہوں نے کہا کہ جس کو اپنی زندگی عزیز ہے وہ ہمارے ساتھ نہ آئے. اب جناب اب بہت کچھ ہو گیا. انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اپنے لوگوں کو بتا دو، گھروں میں بتا کر آنا کہ اگر ہم گھر واپس نہیں آئے تو ہمارے جنازے پڑھ دینا. اس سے نظر آتا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اب سڑکوں کے اوپر نکل گئی تو پھر ریاست وہی ظلم اور بربریت کرے گی. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر پہلے بھی ربڑ کی گولیاں ماری گئی، پہلے بھی ان کے اوپر اسٹیٹ فائرنگ کی گئی، پہلے بھی ان پر تشدد ظلم کیا گیا، آرمز گیس کی شیلنگ ہوئی. اب اسٹیٹ ایک قدم آگے بڑھے گی. اگر ایسا ہوتا ہے فوج اور عوام کو ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ کر کھڑا کر دیا گیا تو یہ خدا نہ خواستہ ایسا ہو، لیکن 71 جیسی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں. یہ آپ دیکھیں گے کہ اگر سڑکوں کے اوپر 2 لاشیں بھی گر گئیں، ایک لاش بھی سڑکوں کے اوپر گرا دی گئی کسی بھی سیکورٹی فورس کی جانب سے، پھر جناب یہ حالات آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے. یہ اب ریاست دیکھتے ہیں کہ کیا آپ مسل ڈیمیجر کرنے کی پوزیشن میں موجود ہے یا نہیں ہے. لیکن آج انہوں نے کہہ دیا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اسی نومبر کے مہینے میں کال دینے جا رہے ہیں. یہ یہاں پر امپورٹنٹ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان نے آرمی چیف کو جو پیغام پہنچایا ہے، اور جس کے بعد ڈرائنگ رومز کی جو صورتحال ہے وہ بہت ہنگامی صورتحال آپ اس کو کہہ لیں. بڑی امپورٹنٹ چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں کہ اڈیالہ جیل اور جو پنڈی ہے، جو طاقتور ہے، جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، فوج ہے، آپ کچھ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں، ان کے درمیان جو ہے وہ ہاٹ لائن رابطہ شروع ہو چکا ہے. ظاہر ہے کھلم کھلا دھمکیاں دے دی گئی ہیں. نومبر ہے، 4-5 دنوں کے بعد پاکستان تحریک انصاف شاید جو ہے وہ لانگ مارچ کی کال دے دے، پھر اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ رخ کیا جائے گا. آج بھی آپ نے دیکھا کہ موٹر ویز کو بند کر دیا گیا، اسلام آباد کو سیل کیا گیا، ریڈ زون سیل کر دیا گیا، رینجرز تعینات کر دی گئی. جناب 26 نمبر چونگی، ڈی چوک، اس کے علاوہ بنار انٹرچینج، لاہور موٹر وے، سب کو بند کیا گیا کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف یہی دھرنا لے کر جو ہے وہ اسلام آباد کا رخ جو ہے وہ نہ کر لے. اب میں آپ لوگ بتانے جا رہا ہوں کہ آج سسٹم کو آخری موقع دیا گیا، آخری پیغام پہنچائے گا. ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف نے سسٹم کو پیغام دے دیا ہے کہ دیکھیں ابھی ہم نے دھرنے کا اعلان نہیں کیا، ابھی ہم بہت غصے کے اندر، بہت تیش میں، اب ہم آپ کی بات نہیں سنیں گے، اب ہم سڑکوں کے اوپر نکل گئے، اب کی بار ہم واپس نہیں جائیں گے. اور عمران خان کی کال ہے، یہ ہماری کال نہیں ہے. جب عمران خان ہمیں واپس کہے گا تو ہم واپس جائیں گے، اگر عمران خان کہے گا جان دے دو ہم جان دے دیں گے. یہ آج پاکستان تحریک انصاف نے اپنا پیغام پہنچایا، سسٹم کو آخری بار موقع دیا ہے. دیکھ لیں، سوچ سمجھ لیں، اپنی ڈائریکشن جو ہے وہ درست کر لیں. ابھی بھی آپ کے پاس موقع ہے. اگر آپ نے یہ بات ہماری نہ مانی پھر ہم مجبور ہو جائیں گے کہ سڑکوں کے اوپر نکلیں، انقلاب کا یہ منظر جو ہے وہ سڑکیں پیش کریں. پھر ہم پختون لائیں گے، پھر پشاور سے ایک انقلاب آئے گا، پھر کے پی کے لوگ نکلیں گے. اور اگر کے پی کے لوگ وہاں پر اسلام آباد میں آ گئے، اور یہ کروڑوں کا صوبہ ہے، اور اگر وہاں سے 4-5 لاکھ لوگ بھی آ گئے، پاکستان تحریک انصاف لے آئی، پھر اس سمندر کو بچانا بہت مشکل ہو جائے گا. یہ پیغام آج پاکستان تحریک انصاف نے اپنے یہ ثوابی جلسے دے دیا ہے اور سسٹم کو ساتھ آخری موقع دیا ہے. پھر عمران خان صاحب کا یہ پیغام جو آج خان صاحب نے ٹویٹ کیا کہ ہم فوج کے دشمن نہیں ہیں، فوج کسی ایک پارٹی کی نہیں ہے، فوج پورے ملک کی ہے، ہم فوج کے خلاف نہیں کھڑے، لیکن جو یہ 10 سالہ منصوبہ ہے، چند لوگوں کا منصوبہ ہے، 10 سالہ منصوبے کے لیے جو اس حکومت کو تحفظ دیا جا رہا ہے، یعنی کہ وہ جو ہے فوج کے نمبر 1 کی بات کر رہے ہیں کہ 2 سال ان کی مدت ملازمت بڑھا دی گئی ہے، پھر اس کے بعد 5 سال، یعنی کہ 5 سال ان کی مدت ملازمت ہوگی اور 5 سال کی ایکسٹینشن ہوگی. یہ 10 سالہ منصوبہ ہے. اگر یہ 10 سالہ منصوبے کے لیے آپ جو ہیں وہ فوج کو بدنام کر رہے ہیں، اور اس منصوبے کے لیے جناب آپ جو ہیں وہ اس حکومت کو تحفظ فراہم کر رہے ہیں. عمران خان صاحب نے یہ پیغام پہنچا دیا. اس سے نظر آتا ہے کہ اب کشتیاں جلانے کا فیصلہ ہو چکا ہے. اب سسٹم کے پاس بہت کم وقت ہے، اور اس کم وقت کے اندر انہوں نے بڑا فیصلہ کرنا ہے. آئدر یو سرنڈر اور فائٹ فار دا فریڈم ٹل ڈیتھ. یہ پاکستان تحریک انصاف نے بتا دیا کہ ہم سرنڈر نہیں کریں گے، ہم فائٹ کرنے جا رہے ہیں. اب سسٹم اس ساری صورتحال کو کیسے دیکھتا ہے؟ لیکن سسٹم نے ایک دھمکی دے دی ہے. سسٹم یہ کہہ رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ اگر تم لوگ باز نہ آئے، تم باہر نکل آئے، اڈیالہ جیل کی طرف اگر تم نے رخ کر لیا، اسلام آباد تم اگر لانگ مارچ لے آئے، پھر ہم کیا کریں گے؟ سسٹم یہ کہتا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے پیغام دیا ہے خان کو کہ ہم نومبر کے مہینے میں آپ کو سخت سے سخت سزا دے دیں گے. اسی مہینے کے اندر ان دادے دہشت گردی کی عدالتوں سے آپ کو سزا ہو جائے گی. 9 مئی کے کیسز میں آپ کو ملٹری کورٹس کے اندر ڈال دیا جائے گا. پھر ہم آپ کو نہیں روک سکیں گے، پھر ہم آپ کی ایسے کی تیسے کر دیں گے. پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ وہ جو سنگھانی جلسہ، پھر اس کے بعد جو ہے وہ 9 مئی کی جو ڈی چوک والا پاکستان تحریک انصاف کا احتجاج تھا، اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ خان کے ساتھ کیا کچھ ہوا. خان سے ملاقات کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، خان کی سیل کی بجلی بند کر دی گئی، اس پر ذہنی ٹارچر ہوا. جناب اس کے ساتھ جو ظلم اور بربریت ہوئی، جیل کے اندر ساری چیزیں رپورٹ ہو رہی تھیں. اب انہوں نے کہا کہ ہم بھی ایک قدم آگے بڑھیں گے، اور اب ہم
इकदाम को सख्त सजा दे सकते हैं इसी नवंबर के महीने में। तारीख आगे पीछे हो सकती है, लेकिन नवंबर के महीने में ये लोग अगर इमरान खान सड़कों के ऊपर अपनी कौम को बाहर ले आए तो फिर ये नवंबर के महीने में इमरान खान को सजा दे देंगे। ये आपको मैं एक बहुत बड़ी खबर जो है वो दे रहा हूँ। अब पाकिस्तान की कौम ने फैसला करना है कि वो अब सड़कों के ऊपर निकलते हैं या हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहते हैं। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और इस तरह अपनी लाजमी है रखना है। अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।